अस्सलामु अलैकुम। लो जी, घूमती चाय आपके साथ आ गई है। और घूमती चाय के साथ ये दो बिस्किट है, एक आपका है और एक मेरा है। तुसी केड़ा मिठा खाओगे? एक मिठा है तो एक नमकीन है, ठीक है। और ए घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी सर, देख लिए घूमती चाय हमारी आपने? सर जी, ये पीटीआई वाले कह रहे हैं कि इमरान खान डील नहीं करेगा। इन्हां दी केड़ी गल ते असीं यकीन करिए? इमरान खान चोर डाकू से मुज़ाकरात नहीं करेगा, कर रहा है। इमरान खान जनाब अली, यार मैं अब इसकी कितनी मिसालें दूँ? आप यकीन करें, वो कहते ना कि जी कां जड़ा ना वो गंद भी खांदा सी ते चुंझ भी छटकदा सी। ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਚੁੰਝ भी छिड़केंदा सी ते गंद भी खांदा सी। ये कह रहे हैं कि हम डील नहीं करेंगे, ये क्या है? आपने मजबूर कर दिया हुकूमत को कि साढ़े नाल गल तक करो। आय हाय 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 सर जी, कमाल है। वैसे यकीन करो कमाल है। ए जेड़े न्याजी है ना, इमरान न्याजी, ये पता की कहते, शिकस्त ना मनो। ये कहते जबान नाल ना मनो, चाहे तुसी थले लेटे पे हो, चाहे डिग पे हो, चाहे हार गए हो, चाहे जो, मूँह नाल ना मनो। ते ओनू कहता जी यह कामयाबी है। पहले कहता सी मैं आखिरी गेंद तक खेलूंगा, उन्होंने कहा वो सारा ग्राउंड खाली हो गया है, विकटां उखड़ गई ने, सारा कुछ कहता मैं आखिरी गेंद तक खेल। यार कदी तो बड़े ही हसी आती है कि यार इस बेचारे नू किस सियासतदान के चक्कर च पाता है। पहले वो जूआ खेड के क्रिकेट खेडता रहा, जूआ खेड के इनू आदत होई पई हुई ने, आदत होई पई हुई ने। मैट्रिक्स से शादी, ये लोगों के जेब से पैसे खाता है, मैट्रिक्स से, ठीक है। ये आप देख लें, इससे आप अंदाज़ा लगा लें। और अब तक खा रहा है। वैसे किस्मत दा धनी है कि लोगों के पैसे, सर जी लोगों के इन्ने इनू लोग पैसे देंदे ने, देण नू तैयार ने। हुण ये जिहड़ा कह रहे सी ना कि जी सिविल नाफरमानी करो तो बाहरों पैसे ना आओ, तो सब तो ज़्यादा पैसे तो शौकत खानम नू ते इन्हां नू आंदे ने ना। तो लोगों ने इन्हां नू ही नहीं भेजने, क्योंकि इन्हां नू ही भेजणगे तो इनडायरैक्ट हुकूमत नू फायदा होएगा ना, डॉलर आणगे। तो यार क्या बात है यार, एदा दिमाग खराब है सर जी। इनू ना यह दिमाग एदा खराब हो गया। अज देखो मुज़ाकरात का पहला दिन सी, ठीक है। असी कलप रहे सां कि हुकूमत ने हामी क्यों भरी है, चलो भर लिए जी। अज इन्हां दे बंदे ही गायब सन। ना उमर अयूब आया उत्थे, ना अली गोहर आया, ना कोई इन्हां दे आए, सलमान अकरम राजा, कोई आया ही नहीं। इन्हां दा जेड़े मेन बंदे सन इन्हां दे अद्धे आए हुए सन। तो सर ये तमाशा है। ये सिर्फ वो चाह रहा है कि मैनू हुण मिसालां देणियां पैणगियां। एक तो मिसाल तुहानूं दित्ती है ना कि कां जिहड़ा ना वो गूं भी खांदा है ते चुंझ भी छिड़केंदा है, ठीक है। कहता जी मैं डील नहीं करूँगा। दूसरा है कहता जी वो मियाँ बीवी की लड़ाई हुई तो वो खामन घरों बाहर निकल गया, तो हुण वो दोपहर नूं निकला, रात शाम हो गई, तो वो कहता यार मैनू भी मनाण ही नहीं आई। ਉਹਦਾ दिल करे, भुख भी लगे, मौसम भी खराब, कि मैं घर जावां, लेकिन ਉਹਨੂੰ शर्मिंदगी हो रही सी कि मैं हुण किस मूँह नाल घर जावां। तो कहता जी तो बाहर खोता खड़ा सी, ਉਹਨੇ पूछल फड़ी तो ਉਹਨੂੰ दुलत्ती मारी खोते नूं, ते खोता दौड़दा घर आया, तो पूछल ਉਹਨੇ फड़े होया सी। ते घर जदों वड़े ना दरवाजे चों, ते खोते नूं ही कह रहा, खोतिया नहीं वीर जी मैं अंदर नहीं आना, मैं अंदर नहीं आना, मैं इस तरह का सर जी इमरान खान डील कर रहा है। आप यकीन करें, वो एक शेर मैंने मुशर्रफ के बारे में ही सुनाया हुआ था कि चौके च उल्टा लेट गया है, साढ़े कम दा नहीं रहा है। ये बिल्कुल उल्टा लेट गया है कि मुझे किसी सूरत बाहर निकालो। अब इसका क्या हाल है, कैसे निकालें? अब जी वो कह रहे हैं यूरोपीय यूनियन आ रही है, कदी वो कहता जी ट्रंप आ रहा है। मैं कहा यार देखो ए हालात भी होने सन। और वी लागर जेडे उसदे ने ना झूठ के पलंदे, वो देखें आज झूठ बोले थे इमरान रियाज गिरफ्तार हो गया।
میں ویڈیو بنانے ہی لگا تھا تو اس کی ویڈیو آ گئی, کہتا جی میں تو ٹھیک ٹھاک ہے, میں تو گرفتار نہیں ہویا, صرف میں 12 گھنٹے ویڈیو نہیں بنائی بس. وہ ویسے بھی 12 گھنٹے کی 2 ویڈیو بناتا ہے. تو اے انہوں نے ڈرامہ کیتا ہے کہ جی عمران ریاض گرفتار ہو گئے, تو اتنے آفتاب اقبال بھی دبئی گرفتار. سر یہ فراڈی ہیں, یہ پرلے درجے کے فراڈی ہیں. فراڈیا آف فرسٹ واٹر, اس کو کہتے ہیں فرسٹ واٹر, پرلے درجے کا فراڈیا, یہ وہ لوگ ہیں. تو جناب ہمارے پروگرام میں نے کل کچھ نام لیے تھے, تو کچھ دوستوں نے کہا جی کدی ساڑھا نام ہی لو. چودھری رمضان صاحب ہیں ٹوبا ٹیک سنگھ سے, وہ آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. چودھری محمد الیاس USA سے کہتے سر جی تسی ساڑھا کدی نا ہی نہیں لیا. میں آکھا اج لے لیں گے, اسی کہڑے کوئی مر گئے ہاں, اسی کہ اچھا جی. ابھی اور ایک اور سعودی عرب سے جناب ہمارے دوست رانا ریاض صاحب جی, ٹھیک ہے جی, نہ وہ ریاض احمد ریاض, وہ سعودی عرب سے وہ ہیں جناب. اور ایک اور دوسرے دوست ہیں رانا ریاض صاحب DHA لاہور سے, ٹھیک ہے جی. ہیپی برتھ ڈے ان کی تھی, ان کو ہم ہیپی برتھ ڈے کہتے ہیں, وہ ایک دن پہلے منا چکے ہیں. رانا صاحب ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, ٹھیک ہے. میری 8 جنوری کو ہے, جس نے میرے ساتھ کھانا کھانا ہے وہ آ کے کھائے, میری برتھ ڈے میں آئے. کوئی گفٹ لینے کی ضرورت میں نہیں لیتا, آپ فکر نہ کریں, ٹھیک ہے. میں کوشش کر رہا ہوں کہ گفٹ میں گفٹ دوں, ٹھیک ہے نا, یہ میری کوشش ہوتی ہے. تو اور ابھی میری ایک اور دوست سے ملاقات ہوئی, وہ کہہ رہے تھے جی 4 سال سے میں قانونی ٹی وی آپ کا دیکھ رہا ہوں, عبد المنعم صاحب جی سعودیہ سے. تو ان کو بھی سلام. سر جی سلام قبول کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے. آج پہلی دفعہ میں ہوں تھوڑی دیر پہلے باہر نکلا نا سر, مینوں سردی تھوڑی جی لگی آج لاہور, کیونکہ آج سارا دن بارشی ماحول رہا ہے. تو کمرے تو پھر بھی کوئی نہیں سردی ہے, دیکھ لو کمرے تو بالکل فٹ فاٹ بیٹھے ہیں اور تاڑ نال گپ شپ لا رہے ہیں. سر جی یقین کرے مجھے آپ کے ساتھ گپ لگانے کا اتنا مزہ آتا ہے. گپ تو مراد ہے نہیں کہ گپ میں چھڑ رہے ہیں, گفتگو کرنے کا. میرے لیے یہ عید ہوتی ہے یار, یہ آپ سے گفتگو کرنا, اور پھر آپ جب کمنٹس کرتے ہیں اس کا مجھے اور مزہ آتا ہے. تو اور آج میں ادھر ایک جہاں کھانا کھانے گیا تو وہاں پہ ایک فیملی ملی, انہوں نے کہا جی ہم آپ کے ٹی وی کو دیکھتے ہیں اور ہم آپ کے بڑے فین ہیں. ایک اور دوست مل گیا, اس نے کہا جی مجھے روز 2-3 بندے بازار میں کہیں نہ کہیں ملتے ہیں جڑے کہتے ہیں سر جی اسی قانونی ٹی وی دے بھی فین ہیں تے تواڈے بھی فین ہیں. میں کہا بھائی شکریہ بہت, اور دل بڑا خون بڑھ جاتا ہے. یہ کوئی فکرہ کہے نا سر جی, میں آپ کو 25 سال پہلے میں نے ایک کتاب لکھی تھی, اس کا نام ہے میں نے امریکہ دیکھا. جب میں 25 سال پہلے گیا تھا نا, میں ایک دفعہ مری میں پھر رہا تھا تو مجھے ایک وکیل صاحب ہیں, ان کی سسٹر ملی کہ کہتے ہیں سر جی میں نے آپ کی کتاب پہ تصویر دیکھی ہے, آپ کا نام منصف اوان ہے, ایڈوکیٹ ہے. میں نے کہا ہاں, مری میں لاہور میں رہتا ہوں نا, مری میں. تو کہتی سر جی میں نے آپ کی وہ کتاب پڑھی ہے میں نے امریکہ دیکھا, میں بہت مزہ آیا, میں بڑی ہنسی ہوں, بڑا مجھے اچھا لگا. تو میرا یقین کریں میرا خون ایسے بڑھ گیا, کہا یار یہ, اور کتاب جو ہے نا, یہ میں آپ کو ایک بات مزے کی بتاؤں, کتاب اولاد کی طرح اچھی پیاری لگتی ہے. میں نے 4 کتابیں لکھی ہیں, میں نے امریکہ دیکھا, چیف تیرے جانثار, پوئٹری شاعری کی کتاب عشق ممنوع, اور چوتھی ہے ملیشیا کے دن اور رات. ٹھیک ہے جی. منیر ڈوگر صاحب آپ کا بھی ابھی پیغام آیا ہے, انشاءاللہ آپ ملیشیا سے ہمیں دیکھتے ہیں, بہت آپ کی محبت کا شکریہ, تمام دوستوں کا ہی شکریہ. اور یہ جو آج ہم نے کچھ کھایا پیا ہے اس کا بھی آپ دیکھیں سر, یہ دیکھیں, یہ آپ کو شوں شوں کی آواز آ رہی ہے, یہ ہے مرغ مسلم. پورا وڈا مرغ ہوتا ہے سر جی نا, عام مرغ سے بڑا ہوتا ہے. تو آج ہمارے یہ مسعود بڑا صاحب آئے ہیں سوئٹزرلینڈ سے, اسپیشل فرمائش کی ہے کہ میں نے یہی کھانا ہے, PC ہماری نہیں جانا, یہی کھانا ہے. تو یہ ہمارے دوست ہیں قاسم صاحب, یہ بھی ہماری خصوصی دعوت پہ آج ان کو تشریف لائے ہیں.
یہ ہم دیکھتے ہیں اس کے پیٹ کے اندر بھی چیزیں ہوتی ہیں جی اس کے کیا کیا ہے ਇਹਦਾ ਪੇਟ ਫਾੜਾਂਗੇ ਨਾ ਸਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਇਹਦਾ ਸਿਆਸੀ ਨਾਮ ਹੀ ਕੋਈ ਰੱਖਾ ਹੋਇਆ ਕੀ ਰੱਖਾ ਹੋਇਆ ਇਹਦਾ ਸਿਆਸੀ ਨਾਂ ਸਾਡੇ ਮੋਹਤਰਮ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖੋ ਨਾ ਅਸੀਂ ਮੋਹਤਰਮ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ हाँ मोहतरम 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 हम उनको मोहब्बत से कहते हैं याद आ जाते हैं ये देखें जी ये हम इसका पेट खोल रहे हाँ हैं जी। तो इसके अंदर से कोई चीज़ें निकलेंगी काजू बादाम पिस्ते और इस तरह की चीज़ें निकलती हैं तो ये अंडे होए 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 और सर जी ये बहुत मज़े का है ये खाने के लिए आप मेरे साथ रब्ता करें सॉरी एक सेकंड के लिए मैं बात करना हाँ, चाहता हूँ करें। मौलाना फजलुर रहमान मेरी ख्वाहिश है दिली मौलाना साहब एक दफा आपके साथ ये मुर्गे मुसल्लम खाया जाए हाँ तो कब आप मुझे चांस देते हैं टाइम देते हैं तो जरूर खाना है मैं बड़ी चलें। देर से ये सोच रहा हूँ चलो ठीक है तो बस थैंक यू ठीक है सर जी हाँ जी ये जी हमने इसका पेट चाक कर अच्छा। हारिस हाउ आर यू I'm doing very well. it is tasty it मुर्गे मुसल्लम is tasty Oh, बहुत मजा का बहुत मज़ा आया बहुत मजा आया बहुत मजा आया अच्छा जी जी ठीक है इम्तियाज साहब आपका बहुत शुक्रिया आपका शुक्रिया जी हम आपके बहुत फैन हैं जी जी और बल्कि मेरी बेटी आपकी पेडिस्टल फैन है तो मैं आपके ले लूँ वीडियो जी जी बिल्कुल बिल्कुल ओ, बेटी कैसे आप हमारे प्रोग्राम देखती हैं मैं बिल्कुल आपके प्रोग्राम बहुत शौक से देखती हूँ बहुत इंफॉर्मेटिव होते हैं और आप हमारा एक एसेट है पाकिस्तान का। आपका नाम क्या है मेरा नाम लीना इम्तियाज है इम्तियाज साहब की बेटी हैं बहुत शुक्रिया सर थैंक यू बहुत शुक्रिया।